चांद उनको जाकर मेरा सलाम कहना। क्या गाना था? हाँ जी, वो सुभान अल्लाह। चांद उनको जाके जरा आप भी गुनगुना दें। मेरा सलाम कहना। आजकल तो मैं बड़ा वीआईपी बना हूँ हसन भाई। वो किस चक्कर में? आजकल हर तरफ तो चांद के रौले पड़े हुए। कि तुम नजर आए हो कि नहीं नजर आए? इसको देखने अच्छा, के जिनको 2 फुट पे बंदा नजर नहीं आता वो भी चांद देख रहे हैं। हाँ जी, हाँ जी, कमाल की बात। यार बात सुनो जी। ये जो मौलवी हजरात हैं हमारे उलमा, वो चांद की तलाश में रहते हैं। मैं चाह रहा हूँ कि आज चांद उनकी तलाश में निकले। मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब और हमारे सूबा सरहद के जो मजहबी अमूर के, चले मैं उनको जरा आज चांद उनको नजर आता हूँ। शायद इस दफा आज चांद उलमा को ढूंढे। हाँ नहीं, इस दफा 9 बजे ईद करा दें तो अच्छा है। नहीं तो 11 बजे रात को बताते हैं सुबह। 5-7 ईदें करा दें, आपके बस में है। देखो मैं देख के आता हूँ हसन भाई। हाँ, आप पहली दफा चांद उनकी तलाश में, वरना वो चांद की तलाश में होते हैं। वो इसको देख के ना ऐलान कर दे कहीं। अच्छा, वैसे एक बात है, बताएं इस दफा आपका क्या अंदाजा है कि कितनी ईदें होंगी? 2 होंगी। नहीं, ईद एक ही होगी। नहीं, दो होंगी। 2 होंगी, बिल्कुल 2 होंगी। अच्छा, वैसे हम शर्मिंदा भी नहीं होते। अजीब बात है। मुफ्ती अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं? खैरियत? ठीक ठाक। अल्हम्दुलिल्लाह। पख्तूनख्वा से तशरीफ लाए, मोस्ट वेलकम। वहाँ के मजहबी अमूर के इमरान नमरोज खान साहब, जी, बड़ी दूर से, अब बड़ी मेहरबानी खान साहब आप तशरीफ लाए। मुझसे आप खैरियत से? ठीक ठाक। जी हाँ। ये मुझे बताएं, आपके नाम का मतलब क्या है? जी, निमरोज है, निमरोज है, ये नमरोज है? एक्चुअली मेरा नाम जो है नवरोज खान है, लेकिन एकेडमिक नाम नमरोज पड़ गया मेरा। हाँ। अच्छा जी। मुफ्ती साहब एक बात बताएं, जी। आप ईद कब करा रहे हैं और कितनी ईदें करा रहे हैं इस दफा? हम तो एक ही ईद कराते हैं, बाकी ये कराते हैं। बाकी ये कराते हैं। अच्छा, वैसे एक बात बताएं मुझे, दुनिया चांद पे पहुंच गई है, हमें चांद दिखाई नहीं देता, ये प्रॉब्लम क्या है? उलमा हजरात को इसमें से निकल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि चुदराहट का चक्कर है। साइंस टेक्नोलॉजी किधर पहुंच गई है, चांद बेचारा लोगों की जेब में है, लोग वहाँ झंडे लगाए हैं, हमें दिखाई नहीं देता। मेरी आप दोस्तों से, तमाम जो कॉलमिस्ट, तमाम जो प्रोग्राम करने वाले, यही एक शिकवा है कि आप जब कॉलम लिखेंगे तो यहाँ से दुनिया चांद पे पहुँच गई है, दुनिया उससे आगे चली गई है, ये अब तक चांद पे लड़ रहे हैं, तो फिर आपको चाहिए कि मैं 2001 से मैं हूँ, तो फिर साइंटिफिकली आप मेरे स्टेनेवर को आप जज करें, पूरा रिकॉर्ड देखें, फिर आप बात करें। तो जब एक तरफ तो आपकी उठान ये होगी, आखिर में आप कहेंगे कि क्यों नहीं हो जाती। तो अब सवाल ये है कि यानी अब एक ही चीज़ दिन भी हो जाए और रात हो जाए, कैसे हो जाए? तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग एक मुनसिफाना अप्रोच रखें। दूसरी बात यह है कि ये मसला फेस्टिवल का तो नहीं है, इबादत का है ना। तो जब इबादत का है तो फिर उसको उसके मेरिट पर देखना होता है। अगर फेस्टिवल ही है तो गवर्नमेंट अपना एक दिन मुकर्रर करके ऐलान कर दे कि भाई फलान दिन सब जो लोग ईद मना लो। तो दूसरी और एक ये कि अगर कोई शख्स रमज़ान 1 या 2 दिन पहले शुरू करता है, तो अगर महीना भी पहले करे तो वो रमज़ान के रोज़े का बदल नहीं है। और अगर एक रोज़ा रमज़ान का कोई ज़ाया कर देता है तो बहुत बड़ा नुकसान है। वो हदीस में है कि वह सामत दहरा कुल्लहू, सारी ज़िंदगी भी रोज़ा रखे तो उस रमज़ान के रोज़े को कंपनसेट नहीं कर सकता। तो मैं तमाम आप दोस्तों से ये गुजारिश करता हूँ, मैं यही पूछ रहा था इनसे कि वो गालिब के ओढ़ेंगे पुर्जे वाला है या नहीं, हम आपसे एजुकेट मोहब्बत करने करते वाला हैं, है। आपका एहतराम करते हैं। हाँ, मैं चाहता हूँ कि हम एजुकेट करें कि इस मसले की नोयत क्या है, कौम को पता चले, कौम फैसला करने की पोजीशन में हो कि भाई इस तमाम मसले की हकीकत क्या है। आप ये साइंटिस्ट पे क्यों नहीं छोड़ देते? मुझे ये बताएं, ये एक मुल्क में 3-3, 4-4, 2-2 ईदें हो रही हैं, ये मतलब ये क्या मैसेज देता है? ये भी बहुत आपका सवाल बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन हमारी मुसीबत ये होती है कि या तो हम आइडियलिस्ट बन जाते हैं, 7वें आसमान पे जा बैठते हैं, या तख्त सरा में चले जाते हैं। जैसे या तो ये है कि भाई हमारे यहाँ अदलिया वो होती है कि
ایک ڈکٹیٹر کا آتا ہے کہ بھئی اس کا قبضہ کرنا جائز ہے یا نہیں، تو وہ کہتا ہے نہ صرف جائز ہے بلکہ 3 سال آپ حکومت کیجئے، 5 سال کیجئے، آئین کی بھی آپ ایسی کی تیسی کرنا چاہیں تو کر دیجئے، یا آ جائیں گے کہ سب کی گردن ہم کس رہے ہیں۔ تو آپ لکھا بھی کرتے ہیں ہمیں ایک بیلنس قوم ہونا چاہیے، ایک متوازن قوم ہونا چاہیے، اور گراؤنڈ ریئلٹی کو سامنے رکھ کر ایک مولوی قبضے میں نہیں آ رہا اور آپ چاہیں کہ اچانک ہم ایک سائنٹیفک نقشہ بنا لیں تو ہر شہر میں ایک مسجد قاسم علی خان اور ہر محلے میں پھر آپ کو ملے گی۔ تو ہونا یہ چاہیے کہ ہم بتدریج قوم کو اس چیز کی طرف لائیں، اور اس پورے عرصے میں آپ ہمارا سارا سسٹم اور سارا نظام دیکھیں۔ کبھی کبھی آپ یہ بھی مذاق اڑاتے ہیں کہ بھئی یہ اعلان کرنے سے پہلے یہ اتنی لمبی چوڑی تمہید کی کیا ضرورت ہے؟ تو یہ اس لیے کہ پاکستان کو آپ نہ سعودیہ پر قیاس کر سکتے ہیں، نہ کسی اور ملک پر کر سکتے ہیں، نہ وہاں 50 چینل بیٹھ کے ڈسکشن کرتے ہیں، نہ کالمسٹ کالم لکھتے ہیں، نہ کارٹونسٹ کارٹون بناتے ہیں، اور نہ ہر بندہ پوچھتا ہے میں کراچی سے چلا ہوں۔ یقین جانیے جو سامنے آیا اس نے یہ سوال جو آپ نے کیا یہی سوال کیا کہ آپ بتائیے عید کب کر رہے ہیں، عید کیسے ہو رہی ہے، ایک کیوں نہیں ہو سکتی؟ نہیں ویسے شرن کیا یہ درست ہے کہ ایک ہی خطے میں ایک ہی ملک میں جی ایک سے زیادہ عیدیں؟ یہ شرعی طور پر یہ ہے کہ ایک ملک کے لیے جب ایک نظام قضا قائم ہو جائے تو وہ قضا پورے ملک کے لیے مؤثر ہے۔ جس طرح ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے تو ہماری عدلیہ کا تقرر صوبے نہیں کرتے، ہیڈ آف دی اسٹیٹ کرتا ہے، یہاں تک کہ پشاور ہائی کورٹ کے ججز کا تقرر بھی یہ حضرات نہیں کریں گے، ہیڈ آف دی اسٹیٹ کرے گا، اور اگر کسی فیصلے سے ان کو اختلاف ہو جائے گا تو مسجد قاسم علی خان میں پیرالل ہائی کورٹ نہیں بیٹھ جائے گی۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عربیہ کے ساتھ اگر عید، جی آپ کا آرگیومنٹ کیا ہے؟ آپ بنیادی طور پہ یہ میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ امہ جو ہے وہ اتحاد ہو جائے۔ یو تھنک اس طرح کی باتوں سے اتحاد کا کوئی میسج جا سکتا ہے؟ جی یہ تو بڑی میرا خیال ہے کھوکھلی سی بات ہے کہ چونکہ ایک دن عید کر رہے ہیں ساری دنیا تو نہیں کرے گی۔ ویسے بھی حسن صاحب اتحاد سے ضروری شرعی نقطہ ہے، دیکھیں نا، اتحاد کی بنیادیں کچھ اور ہوں گی۔ جہاں نظام خلافت قائم کرنا پڑے گا، نہیں سب کچھ لینا پڑے گا، بات کو سننا پڑے گا آپ کو۔ جی جی اصل بات یہ ہے کہ اسلام کہاں سے پھیلا ہے؟ عرب سے، سعودیہ سے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش وہاں ہوئی ہے، وہاں سے اسلام آیا۔ پھر اس کے بعد آج ہم جو کھڑے ہو کر کے کہاں نماز پڑھتے ہیں؟ خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ حج کے لیے جاتے ہیں، وہاں پر جب کھڑے ہوتے ہیں خانہ کعبہ کے سامنے تو ایک امام کے پیچھے نیت باندھتے ہیں۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ جب ہم وہاں سے آتے ہیں اپنے ملکوں میں، جب ایئرپورٹ سے باہر نکلتے ہیں تو کوئی پھر آپ ہو جاتے ہیں، میں ہو جاتا ہوں۔ تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ اس کو کیوں مینٹین نہیں کرتے ہیں؟ یہ جو اختلاف پیدا ہوا ہے یہاں ہمارے علماء کرام بڑے، میں علماء کی بڑی قدر کرتا ہوں، عزت کرتا ہوں۔ یہاں جب عید آتا ہے آپ یقین کریں کل سے لوگ ٹیلی فون کر رہے ہیں کہ عید کب ہوگا، عید کب ہے؟ کب عید ہے؟ رمضان جب آتا ہے تو لوگ پوچھتے ہیں، بیچارے انہیں علماء کرام جو ہے وہ چند دو آدمی ہوتے ہیں۔ ویسے نمروز صاحب اس پہ کوئی اتنا میرا خیال ہے کوئی سیریس ایشو بھی نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں عید کب ہوتا ہے، بالکل ہم کہتے ہیں عید کب ہوتی ہے۔ اصل بات تو وہی ہے نا، وہ اسی لیے وہ دو ہوتی ہے عید تو عید ہی ہے نا۔ ادھر عید ہوتا ہے، یہاں عید ہوتی ہے۔ کیوں؟ نہیں وہ تو آئی ایم جسٹ کڈنگ۔ کوشچن جو لوگ کرتے ہیں وہ تذبذب کے شکار ہیں، ٹھیک، وہ کنفیوژن کے شکار ہیں، اور سال ہر سال سے ہیں۔ ہاں سال سال سے۔ اب اگر فرض کر لو ہم عید یا روزہ اگر یہاں پر متفق نہیں ہو سکتے ہیں، اگر ہم حرم شریف کے ساتھ متفق ہو جائیں اور وہاں جب اعلان ہو تو ہم یہاں پر بھی اسی دن وہ خان صاحب حرم شریف کا افق اور ہے، ہمارا افق اور ہے۔ نو صاحب نہیں، رویت آسمان وہی ہے، چاند وہی ہے، زمین وہی ہے، اور یہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے کا فرق ہے اس پر میں صاحب۔ ان کے اس پوائنٹ پر میں بات کر لوں، جہاں تک حج کا مسئلہ ہے اس کو اس پر قیاس نہ کریں۔ حج صرف وہیں ہوتا ہے، حج ہر ملک میں نہیں ہوتا۔ آپ مجھے بتائیے کہ انگلینڈ میں 1 سے زائد کیوں ہوتی ہیں، امریکہ میں 1 سے زائد کیوں ہوتی ہیں؟ سعودیہ کے فیصلے کی بنیاد درست ہو جائے تو پھر بات ہو۔
اب سعودیہ میں تو کوئی نہیں پوچھ سکتا. نہیں اگر باقی نہیں مانتے تو ہم تو مان سکتے ہیں نا, ہمیں کیا تکلیف. ہم کیسے خلاف عقل مان لیں؟ جو ہے نا وہ مان رہے. یعنی یہاں اس پاکستان میں آپ آنکھیں بند کر کے منوا سکتے ہیں. آپ کے ایکسپرٹس کے اوپینین موجود ہیں, ابھی میری جیب میں اوپینین موجود ہیں. نہیں ایکسپرٹس کون ہیں؟ ہاں آپ کہتے ہیں نا, آپ کہتے ہیں سائنس کا زمانہ ہے. ہاں تو سپارکو کے ایکسپرٹس کی اوپینین ہے, آسٹرانومی والوں کی ہے, پھر ان پہ چھوڑ دیں. ہے وہی بات آپ سے کہہ رہے ہیں نا. ناسکا کو ناسا والوں کو فیصلہ کرنے میں ابھی آپ کو سارا بتا دیں کہ چاند کہاں ہے اس وقت. تو اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے فیصلے کے بارے میں سعودیہ میں تو آپ مسجد قاسم علی خان قائم نہیں کر سکتے, تو وہاں کے فیصلے کو تو بلائنڈلی آپ قبول کرنے کے لیے تیار ہیں اور اپنے ملک کے فیصلے کو آپ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. کیا اس کا جسٹیفیکیشن پوچھتے ہیں آپ؟ کیا اس کی وجوہات پوچھتے ہیں آپ؟ وہ جو میں نے باقاعدہ اور کیا اس پر اس پورے اچھا آپ کا مسئلہ پشاور ہے؟ نہیں پشاور نہیں, پورے پاکستان کا پورا پاکستان نہیں ہے. آپ کا مسئلہ مسجد قاسم علی خان نہیں ہے. مسئلہ تو بیسیکلی پورے پاکستان کا ہو جاتا ہے. پاکستان کا نارمل ہے. پورے پاکستان میں 2 عیدیں یا 3 عیدیں منائی گی, پورے پاکستان کا مسئلہ بن جاتا ہے. دیکھیں ان کا دیکھیں بالکل اسی طرح ہے جیسے اگر سوات میں اور ان علاقوں میں دہشت گردی ہوئی تو مسئلہ وہ پورے پاکستان کا بن گیا. ہمارا کوئی جسم کے ایک حصے میں اگر درد ہوگا, اصل بات یہ ہے یا وہ ڈیمیج ہوگا تو درد اور تکلیف اور دکھ تو سارے جسم کو جائے گا. اس کو کنٹرول کرتے ہیں, کنٹرول کرنے کی بجائے انہوں نے اس پہ جا کے کھڑے ہو گئے. میں نے ان علماء کو بلایا جو انحراف پسند ہے. میٹنگ کی میں نے, ہم نے جب اس دفعہ جو رمضان کا جو روزہ رکھا ہوا تھا اس میں خود بیٹھا تھا اس میں 10 بجے تک. پھر اس کے بعد یہ ہماری جو مرکزی روایت حلال کمیٹی نے اعلان کر دیا, تو ہم نے صبح کی جو روایت حلال کی اعلان تو نہیں کرنا, اعلان ان کو کرنا تھا. تو 11 بجے انہوں نے مطلب اعلان کیا کہ ہمارے پاس شہادت آ گئی ہے اور وہ کل روزہ ہے. پھر میں نے دوسری دن ان علماء صاحبان کو بلایا, ان سے پوچھا, تو وہ بھی بادشاہ اور بڑے اچھے عالم ہیں, ایسی بات نہیں ہے, بڑے عالم ہیں, بڑے قوی قسم کی, ایسی بات نہیں ہے کہ اس کے بعد انہوں نے اپنی طرف سے بات کی. تو انہوں نے باقاعدہ ثبوت دیا کہ 12-13 شہادتیں آئی ہیں, اور یہ شہادت جو ہے نا وہ یہ ہے کہ لیٹ اس لیے آئی کہ وہ دور سے آتے ہیں, اور شہادت لے کر کے باقاعدہ ثبوت کے طور سے انہوں نے شہادت دیے. اس کے بعد آپ نے اعلان کیا. اب بتائیں اب اس میں کس کی کیا غلطی ہے؟ اگر فرض کر لو وہ شہادت آتی ہے تو پھر روایت ہلال کمیٹی مرکز کو بھی تو ہونا چاہیے کہ اسی دن جو اعلان کرتے ہیں. سچی بات یہ جہالت تو میری طرف سے ہو رہی ہے. یہ اس سبجیکٹ کے جو اسپیشلسٹ ہیں ان سے پوچھنا چاہیے, چونکہ اس کا تعلق فلکیات کے علم کے ساتھ ہے. اس میں نہ علماء کا کوئی رول ہے میں سمجھتا ہوں, نہ اس طرح کی کوئی لاجک ہے جی سعودی عربیہ کے ساتھ اٹیچ ہو جائے یا فلاں کے ساتھ. یہ جو فلکیات کا علم جانتے ہیں, جن کے پاس لیٹسٹ اکوپمنٹ اور ٹیکنالوجی ہے کہ وہ دیکھ سکیں چاند کہاں کس پوزیشن میں ہے, میرا خیال ہے فیصلہ تو ان لوگوں کو کرنا چاہیے. ہم کو فالتو ایسا بات ہے نا. ان کے آرگومنٹ کا جواب عرض کروں. جی مفتی صاحب ان کو ذرا تھوڑا. پہلی بات تو یہ ہے کہ اسٹیٹ کا ایک نظام ہے. مسجد قاسم علی خان سے کو کس نے کہا کہ آپ پیرالل نظام قائم کریں؟ ایک نظام اسٹیٹ کا موجود ہے, اس کو یہ اتھارٹی کس نے دی ہے کہ آپ متوازی نظام قائم کریں؟ مولانا نور محمد صاحب وانا کے MNA تھے پچھلی اسمبلی میں, اور پشاور میں ایک اجلاس اس مسئلے میں بلایا گیا, اور وہ قاسم علی خان کے شہاب الدین پبلزئی صاحب آ کر بیٹھے, تو انہوں نے کہا کہ آپ کا کام ہے کمیونیکیٹ کرنا, آپ کا کام ججمنٹ نہیں ہے, یہ کام آپ کو کسی نے تفویض نہیں کیا, آپ اس پر کیوں کھڑے ہیں؟ اگر آپ کے پہلی بات تو یہ ہے کہ کمیٹی وہاں زونل موجود ہے, کمیٹی یہ تو پرائیویٹ کمیٹی ہے نا, یہ تو اپنے پاس سے آٹومیٹک بن گئے ہیں. تو مولانا نور محمد جو عالم بھی تھے, جو نظریاتی اعتبار سے بھی ان سے تعلق رکھتے تھے, انہوں نے کہا جی آپ کا کام ہے, آپ کے پاس انفارمیشن ہے, جس کے پاس قضا ہے اس کو تفویض کر دیں. اچھا, دنیا کی روح زمین پر شہادت علی الاطلاق ایبسولوٹلی حجت نہیں ہوتی, ورنہ عدالتوں کی ضرورت نہ ہو اور گواہ چوک میں کھڑے ہو کر خود ہی سینٹنس کرتے رہیں. تو اب جو قضا ہے اس کا کام ہے کہ اس نے شہادت قبول کرنی ہے یا رد کرنی ہے یا فیصلہ کرنا ہے. یہ بالکل. اچھا, آپ کوئی ایسی بات کریں, فائنل اس کو کنکلوڈ کریں کہ کنٹروورسی بھی نہ ہو اور 2 عیدیں بھی نہ ہوں, وہ معاملہ کو اس طرح کا کریں
تو اس کا کیا حال ہے؟ ہاں بتائیں. ہاں اس کا کیا حال ہے؟ نہیں میں تو ان سے اس کا حال یہ ہے، عالم تو یہ اس کا ہے. حال یہ ہے میں کہ یہ چاہتا ہوں کہ مطلب یہ جو ہم کر رہے ہیں نا، اس کا حل یہی ہے جو وفاقی جو پرائیویٹ کمیٹی ہے وہ دکانیں اعلان بند کر دے. کرنی پڑیں گی. ایک منٹ میں کوشچن کرتا ہوں مفتی صاحب، اس بات کا فیصلہ کریں کہ ایک دن عید ہو یا ایک دن روزہ ہو، اس مسئلے کا فار ایور ختم، مسئلہ ختم ہو. کنکلوڈ کریں کہ یہ مسئلہ اور کسی طرح اس میں یہ کسی جماعت کا کسی ایک فرقے کا مسئلہ نہیں، پورے مسلمانوں کا مسئلہ ہے. جس دن ہمارے دوستوں میں پولیٹیکل ول اور سیاسی عزم پیدا ہو جائے گا اور ایک یا دو افراد کو پورے ملک کا نظام ہائی جیک کرنے سے روک دیں گے تو انشاءاللہ مسئلہ حتمی، قطعی اور ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا. چاند کہاں ہے؟ میں تو وہ لیب تو اس کی ایج لیب کی بتا طرف دیکھوں گا. لیب کی بات کریں، لیب کی رپورٹ ہے. میرے لیے تو لیب عالم ہے. ہاں تو جن کے پاس لیب کی مسئلے پہ. رپورٹ ہے. چلیں ان کے رمضان کا لیب پر ہی فیصلہ کر لیں. چلیں آخری بات ہوگی. لیکن میرا نمرود صاحب میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں، ان کو لیب پر فیصلہ کر لیں. چلیں مفتی صاحب میں اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ عیدیں پھر ایک سے زیادہ ہی ہوں گی. ویسے یہ عید میرے ساتھ منائیں گے. تھینک یو مفتی صاحب، بہت مہربانی، آپ تشریف لائے. اور آپ کا پختونخوا ابھی میرے منہ سے سرحد نکلنے لگا تھا، لیکن الحمدللہ شکریہ آپ کا، بہت بہت شکریہ کہ آپ کی زبان پہ آ گیا. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہماری بات کو آپ نے سنا اور سنا، اس کو کنوے کرے عوام کی طرف. قوم کو موقع دیا کہ وہ سوچے اس مسئلے پہ. اوکے جی، اللہ حافظ. بہت مہربانی. عید مبارک آپ کو. آپ کو پیش. بہت مبارک. بہت بہت اچھا پھر انشاءاللہ پیش ہو رہے ہیں. انشاءاللہ. بڑی مہربانی جناب. آئیے، اب ہم بھائی بھائی ہیں. اچھا وہ آ گئے ہیں وہ عتیق صاحب. آئیے عتیق صاحب، بالکل ٹھیک. آپ سناؤ؟ میرے تو گرائی ہیں بیٹھے ہیں یار. آپ نے مجھے پہلے سب سے پہلے تو یہ بتائیں آپ کیسے ہیں؟ خیریت؟ عتیق صاحب ٹھیک ٹھاک سنائیں جناب. سوری فار لیٹ آئے ہیں. نہیں خیر ہے، کوئی بات نہیں. تو اس لیے یہ مجھے بتائیں پہلے کہ آپ یہ جو بھی معاملہ چل رہا ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ نے اپنے اور ہمارے لائل پور کی شہرت میں اضافہ کیا ہے کہ کمی کی ہے؟ سر دیکھا جائے تو میں نے تو ایک اچھا کام کیا ہے، لیکن ابھی آپ اس کو شہرت سمجھ رہے ہیں یا اچھا کام سمجھ رہے، وہ مجھے نہیں، میرے حال میں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ وکیل صاحب ہمارے ینگ سمارٹ آدمی، جی مشہور یہ ہے جی کہ ادھر 5 کروڑ، باقی جو بچا ہے وہ یہ لے جائیں گے. آپ کا پتہ نہیں کیا بنے گا، باقی ادھر ہوگا. صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اچھا مجھے ایک بات بتائیں، یہ میں اب تک جو پڑھا ہے، آپ سے تو بات ہو رہی ہے کہ 4 سے 5 کروڑ میں آپ کو یہ ایڈونچر، جی بالکل اتنا تقریباً. آپ کو کم از کم 5 کروڑ جرمانہ ہونا چاہیے. کیا آپ نے خرچ کیا ہی کیا ہے تو کہاں کیا ہے؟ کہا گیا. شہرت سے امپریس ہوئے، ان کی نیک نامی سے امپریس ہوئے، ان کے حسن سے امپریس ہوئے. خود آپ اتنے ہینڈسم آدمی ہیں. جی بالکل. پرابلم کیا تھا؟ یو آر آلریڈی میرڈ، یو کم فرام اے ویری ریسپیکٹیبل فیملی. رائٹ. فورس کیا تھی پیچھے؟ نہ تو شہرت تھی، نہ کوئی کریکٹر تھا، بس ایک انسان ہی کی نظر، مطلب ایک اچھا انسان دیکھا اس میں. میں نے یہ میری اس کے ساتھ ملاقات ہوئی، جیسے اس کی ملاقات ہوئی ہے تو پھر مطلب اس نے ہی مجھے مولڈ کیا کہ ہاں بھی آپ کا یہ مطلب مجھے آپ اچھے لگے ہو، تو میں آپ سے مطلب یہ ہے کہ تھوڑا ہم قریب آتے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مطلب ہم شادی کر لیتے ہیں اگر آپ مناسب سمجھو. تو میں نے اس کو پھر ریزن یہ دی، میں ایسا مطلب میں شادی شدہ ہوں، ٹھیک ہے، تو میں شادی نہیں کر سکتا، لہٰذا آپ مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں. پھر اس کے فردر بات یہاں کہ مطلب وہ اس دوران کوئی لاکھس ایوارڈ تھا ملائیشیا میں 2007 میں. پھر ملائیشیا ہے تو بڑی رومانٹک جگہ. ملائیشیا بالکل رومانٹک. جینٹنگ میں ہم قیام کیا، وہیں پہ جینٹنگ میں سارا جو بھی تھا وہیں پہ میں بھی چلا گیا. میں آئی واز فلائی فرام دبئی، میں دبئی سے گیا تو وہ مطلب یہ کراچی سے جو بھی ان کا تھا وہ وہیں سے چلے گئے. وہیں پہ کچھ دن مطلب یہ کہ ان کا شوز تھا وہ ختم ہوا. اس کے بعد مطلب اس نے ریکویسٹ کی کہ میں نے 2-3 دن اور رکنا ہے، تو اس لیے پھر وہ میرے ساتھ اٹیچ ہو گئی، میرے ساتھ رک گئی. تو ہم مطلب اور قریب ہو گئے 2-3-4 دن جتنے بھی رکے ہم وہاں پہ. تو اس کے بعد مطلب اس نے مجھے ریکویسٹ کی کہ آپ مجھ سے شادی کر لو. تو میں نے کہا مجھے تھوڑا سا موقع دیں، ٹائم دیں تھوڑا سا. تو ضرورت مند بندہ کرتا نا جی ہاں. میرا یہ مسئلہ یہ حل کر دیں. جی جی یہ تو کوئی ضرورت نہیں تھی نا ان کی جی. کہ ریکویسٹ کی. آپ تو پہلے میرڈ تھے. جی ہاں. آپ نے فوراً ریکویسٹ میں سر اگر ریکویسٹ کیا، اگر انسان میں آپ بینگ اے مسلم آپ کے پاس دیکھیں نہیں تھانے دار صاحب آپ کو تو بہت سی عورتیں ریکویسٹ کریں گی، تو آپ کیا کریں گے؟ نہیں میری بات سن، بات سوال ان کا بڑا زبردست ہے کہ آپ ماشاء اللہ یانگ ہیں، خوبصورت ہیں،
चार पैसे भी हैं। जी जी। आपको तो और बड़ी रिक्वेस्ट करेंगे, फिर क्या करेंगे, आइंदा क्या इरादा है? नहीं सर नहीं, अब जो खत्म हो गया सो कितनी देर तक ताल्लुक आपका जो है वो नॉर्मल और रोमांटिक रहा है, और हमारा- कब कितनी देर के बाद बिटरनेस और तलखी आनी शुरू हुई है इसमें? उसके बाद मतलब ये है कि जब आप सबसे- उसको लेके दे चुके सारा कुछ, उसके बाद सिलसिला शुरू हुआ? नहीं वो तो मैं दे चुका, जो मैंने घर लिया जो भी, उसके बाद मतलब तलखी तो इस बात पे हुई है कि उसका मतलब ये था कि वो इंडिया जाना आना, लोगों से मिलना मिलाना, मुझे इस पे बात पे चिढ़ होती थी। तो उसी नहीं, बात ये आपको को- पहले नहीं पता था? नहीं मुझे, मैं मतलब फर्स्ट टाइम में, क्योंकि मैं इस फील्ड का इंसान नहीं था, मुझे पता नहीं था ये कैसे शोबिस के लोग हैं। मुझे उतारा गया एक जाल में, मैं उतरा उसमें जैसे जैसे उसने मुझे मोल्ड किया, मैं उसे ऐसे करता गया, और मैं उसमें बिल्कुल ऐसे ही जो मतलब डिमांड करती गई, मैं उसके आगे चलता गया। तो मैंने उसने निकाह किया, सितंबर 2007 की बात है। फिर उसके बाद उसने मुझे कहा ये घर ले लेते हैं, घर में हम 5 मरले का घर लेते हैं। मैंने कहा यार क्यों 5 मरले का घर लेते हैं? नहीं तो वो पहले कहाँ रह रही थी? वो अपने यू ब्लॉक वाले घर में रह रही थी, डिफेंस में। अच्छा। जी, मैं उसकी माँ बाप से मिला, उसकी वालदा से मिला, तो उसकी वालदा ने भी, उसने कहा अपनी माँ को कि मैं ऐसे शादी करना चाहती हूँ। तो उसने कहा, उसकी वालदा ने, आप उसको क्या कह के बुलाते थे? मीरा किसकी? मीरा कहते थे या कुछ नहीं और? मैं उसको इत्ती कहता था। इर्तजा नाम है उसका, इर्तजा रुबाब नाम है जो पासपोर्ट पे और जो उस पे है, उसको अच्छा। इत्ती कहता था। मैं मीरा तो कहा ही नहीं शुरू दिन से अभी तक। तो वहीं पे मतलब उसकी वालदा ने भी किया कि हाँ भी आप सोच लो, देख लो, इसको परख लो, थोड़ा सा टाइम दो एक दूसरे के पास, तो फिर मतलब आप। उसकी वालदा को आप क्या कहते थे? उसकी वालदा को मैं आंटी कहता था, बिल्कुल आंटी कहता था। तो वहीं पे वो मतलब ये फिर तो अब उसने, भी उसकी फैमिली में से किसी के साथ अब भी आपका कोई रिलेशनशिप मुनासिब है? नहीं किसी के साथ नहीं है, जब से मतलब ये प्रॉब्लम हुआ है तो नहीं, मैं मतलब ना तब से किसी से कोई रिलेशन नहीं है, कोई चैप नहीं है। पहले उससे पहले मैं फोन कर लेता था, बात हो जाती थी, उसकी माँ से हो जाती थी, थैंक यू। लेकिन उसके बाद नहीं रहा ना। जो बुनियादी जो इनकी इंटेंशन है शादी की, वो तो बुरी नहीं थी। इन्होंने उसको रिस्पेक्ट दी, अपने निकाह में लिया, तो ये एक इनके लिहाज से मैं समझता हूँ एक अच्छी एक सेक्रीफाइस थी, एक अच्छा जेस्चर था। उसके बाद फिर अगर कोई जैसे नेकी जो है या बुराई, दो रास्ते हैं ना। नहीं, इसको नेकी तो खैर आप ना कहें, अगर ये नेकी कौन सी नेकी बात? तो फिर ऐसा करो, नेकी तो वो होता सुना- ना कि वो दारुल अमान में से किसी को एक ग्लैमरस नहीं सर, सो कॉल्ड वो स्टार के नेकी है साथ उसको जिसके नेकी बारे में वेकी ना कहते कहें हैं, हमको कम से कम इतनी सजा तो जरूर मिलनी चाहिए थी जितनी मिल रही है अतीक को। ऑफ कोर्स वो मैं उन बच्चों का सोचता हूँ, सच्ची बात ये है, सही बात है। मैं उस खातून का सोचता हूँ। चलें, माँ थी, उसने बर्दाश्त कर लिया होगा अपने बच्चों की खातिर, लेकिन उन बच्चों पे क्या बीती होगी, ये एक और कहानी है ना। तो पिछले दिनों बहुत बात चली है कि कोई फेडरल गवर्नमेंट से कोई शख्सियत, सो कॉल्ड, अल्लाह माफ करे, ऐसे कैसे कैसे लोगों के लिए शख्सियत का लफ्ज़ इस्तेमाल करना पड़ता है, हमें खुद भी शर्म आती है कि वो कोशिश कर रहे हैं पैचअप का। तो आपको किसी तरफ से कोई प्रेशर या ब्लैकमेलिंग या कोई इस तरह का तो नहीं? कोई नहीं इस तरह का कोई भी ऐसा डटे रहें, pressure- इसको बिल्कुल मिसाल डटे बना दें रहें, एक दफे। बिल्कुल डटे रहा हूँ कि मतलब कोई भी प्रेशर अगर आएगा भी तो मैं इंशाल्लाह सामने खड़ा हूँगा। मतलब मैं उससे मैं बिल्कुल हट के भी नहीं, एक सेकंड भी नहीं हटूंगा। तो इसलिए फिर मैं सामने खड़ा हूँ तब तक। वो उसने तो गालिबन एक बहुत वेरी वेल रिप्यूटेड, हमारे लिए बड़ी मोहतरम है वो, जी जी हमारा बड़ा अच्छा ताल्लुक है, वो उनको हायर कर लिया उन्होंने, आसमा जहांगीर को एज अ काउंसिल। लेकिन सर गुजारिश ये है कि वो आसमा जो है अभी तो उनके पास वो गई हैं, वो इसका केस देखेंगी, और वैसे भी खातून को ये वुमेन प्रोटेक्शन एक्ट आने के बाद उसको खातून को बेल एज ए मैटर ऑफ राइट मिल जाती है। असल में तो ये डिस्प्यूट, पहला डिस्प्यूट ये है कि क्या ये मियाँ बीवी हैं या नहीं है। अच्छा, वो टंटा तो खत्म हो गया ना। वो तो अब सारी चीज, अब बच्चा इस चीज को मानता है अच्छा, मैं भी कहूँगा चेहरे पे थोड़ी सी रौनक आई हुई है। अच्छा वैसे वो हसन साहब, मुझे लोगों की दुनिया की समझ नहीं आती, वो ये मियाँ बीवी हैं या नहीं, इसमें इतना इंटरेस्ट ले रहे हैं लोग। अच्छा, आपके ज़हन में गालिबन वो पुराने ज़माने की हमारी परफॉर्मर्स और आर्टिस्ट होंगी जो निभाया करती थी। जी बिल्कुल। सुबिया भाभी थी, आज भी उनका नैयर भाभी थी, उनका जिक्र आज भी एहतराम से, सुधीर साहब की वाइफ मतलब जिया बहादुरी, अमिताभ बच्चन वगैरह। आपके ज़हन में गालिबन इस तरह मेरी का? वही सेम स्टोरी थी कि मैं, ये मेरे से जैसे चल रही है बिल्कुल मैं उसी हिसाब से चल रहा हूँ। मैं भी मतलब उसके साथ इतना ही प्यार करता था जितनी वो करती थी, लेकिन उसका मुझे नहीं पता था वो अंदर से उसका दिल क्या था, उसका मकसद ही सिर्फ के ये हाल तो तरफ लड़ाई जिधर देखो लड़ाई, कहाँ आटे पे लड़ाई, चीनी पे लड़ाई, बिजली पे लड़ाई। अब तू इस लड़ाई, वो ये सुलह पे लड़ाई हो रही है, सुलह पे लड़ाई हो रही है। मियाँ बीवी में लड़ाई। ये लड़ा, अब मजा पता क्या आएगा?
अब ईद आने वाली है, अब चांद पे लड़ाई। कोई कहेगा मुझे आ गया नजर, कोई कहेगा मुझे आ गया। वो घर वालों ने, आपकी अम्मी ने, आपके अब्बू ने, उन्होंने नहीं प्रोटेस्ट किया या समझाया या? नहीं, उन्होंने जब उनको पता कहा चला। है, लेकिन ये था कि मैं वालिद साहब मतलब सेम लाइक माई एल्डर ब्रदर, मतलब मुझे अच्छे मशवरे भी देते रहे हैं, मुझे अच्छी Friendly बातें- father है मतलब। बिल्कुल फ्रेंडली फादर वो है अब्बागिरी वाला काम जी नहीं है। बिल्कुल, वो चक्कर नहीं है, क्योंकि शुरू से लेके अभी तक भी वही है, इनका ऐसा ही सिस्टम रहा है। तो उनसे मैंने मशवरा किया, मैंने कहा ऐसा ऐसा मैं इनसे शादी कर लूँ। उन्होंने कहा बेटा आप सोच लो, देख लो, अगर वो ठीक है इस बात पे है, मतलब अगर वो आएगी तो उस हिसाब से मैं उसको चला लो, कैरी ऑन करो, और उसको अच्छा मतलब अच्छा रखो, जैसे एक मियाँ बीवी रहते हैं। यही हमारा था। ये मैंने कहीं पढ़ा है कि इसने सारे ये जो एपिसोड हैं, इससे आपका बिजनेस इफेक्ट हुआ है या उन टेंशन की वजह से, इज दैट राइट? जी बिल्कुल बिल्कुल, काफ़ी मैं पिछले मतलब 1.5 साल से 2 साल से मैं काफ़ी मतलब लॉस में हूँ, और कंपनी मेरी जितनी भी सारी है, मतलब जाहिर सी बात है एक बंदे को मेरा टेंशन तो होती यही है। वजह हुई है झगड़े की, ये चले गए लॉस में। उन्होंने सोचा कि ये तो लॉस में चले गए, अब क्या फायदा? नहीं नहीं, लॉस तो मेरे ख्याल में बाद में लॉसेस शुरू हुए होंगे ना, जब तवज्जो बट गई होगी। इलेक्ट्रॉनिक्स का आपने बताया आपका कारोबार है, इलेक्ट्रॉनिक्स से क्या मुराद है? मैन्युफैक्चर करते हैं, नहीं, एक्सपोर्ट करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक्स import में करते हैं? होलसेल में हूँ, इंपोर्ट्स करते हैं, मेरा अमेरिका और जापान और यूरोप से इंपोर्ट है सारा, तो वो हमें आगे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं दुबई में सारा। इसके अलावा wholesalers जी के जी तौर पर। होलसेलर्स। अगर आप वो अब मान जाती हैं कि ठीक है, अच्छा कानूनी पहलुओं से, फिर तो वो आपकी कानूनी बीवी होंगी ना? जी बिल्कुल, कानूनी बीवी। असली बीवी तो नहीं नहीं, है? अब भी सुलह के कानूनी की फिर असली बीवी नहीं, होगी ना। कानूनी और शरई बीवी तो अभी है। नहीं, नहीं, वो तो औरत माने तो तब है ना। नहीं नहीं, असल बात उनका थानेदार साहब का सवाल ये है कि अगर वो राह रास्त पे आ जाएं तो फिर आपका क्या फैसला होगा? अब भी कोई गुंजाइश है कि नहीं? नहीं, आप अगर वो right off राह कर चुके रास्त हैं। पे आ जाए, जैसे उसने मुझे पट्टी स्टार्ट से कहा था कि मैं मतलब ऐसे रहूंगी और एक शरीफाना जिंदगी गुजारूंगी, जैसे मतलब एक मियाँ बीवी अच्छे रहते हैं, घरों में रहते हैं, एक घर का काम, बच्चे, ये वो सारा कुछ हम करेंगे आगे फ्यूचर में, जो भी है सारे घर के भी काम करेंगे। तो मैं बिल्कुल ऐसी, और प्रोडक्शन से मैं उसमें फील्ड से हट जाऊंगी बिजनेस से, लेकिन मैं प्रोडक्शन में आ जाऊंगी। तो वो सारी की सारी बातें 2 साल हो गए, सारी की सारी बातें झूठी, जैसे जैसे मतलब वक्त बढ़ता निकलता गया। उस तरफ से ये आ जाए वापस वो इसी बात जी क्या ठीक है जी, मैं बिल्कुल दोबारा वही आप एक्सेप्ट कर लेंगे कि नहीं? पहले ऑलरेडी निकाह मानेगी तो फिर है ना सर। पहले नहीं नहीं, हम तो एक मफरूजे पे बात कर रहे हैं कि अगर वो मान ले सारा कुछ, राह रास्त पे आ जाए। जी, जी। मैंने तो एक लफ्ज इस्तेमाल किया है ना, बहुत वाइड रेंजिंग टर्म है। जी जी तो फिर आप एक्सेप्ट कर लेंगे कि नहीं? आप जी, हमेशा के मेरे लिए- दरवाजे खुले हैं, मैं बिल्कुल एक्सेप्ट करूंगा। बड़े अगर हौसले वो की बात मतलब है इस भाई। बात को बहुत। वो इसी शर्तों पे जो उसने मेरी और इसकी तय हुई थी, उसी शर्तों में रहे, तो तब मतलब अच्छा, एक्सेप्ट हो उस जाता है। कैंप की तरफ से ये बात भी आई है कि जी कोई इंडियन कोई प्रोड्यूसर है या डायरेक्टर है, कोई सैफ नाम का, सैफ नाम का, जी जी। उसके आप प्रोवोक करने पे या उसके कहने पे आप ये सारा कुछ आपने किया है या कुछ तरह? नहीं, मुझे तो पता ही नहीं है इस बात का, ना मैं जानता हूँ वो सैफ को, ना कि मतलब सहेल सैफ है, क्या नाम है उसका। तो मैं तो बिल्कुल इस खबर से अनटच हूँ, मुझे मेरे नॉलेज में ही नहीं है वो कौन है, क्या करता है, क्या नहीं कर, मुझे बिल्कुल अच्छा, नहीं पता। आप वैसे प्रोडक्शन में रहे हैं ये फिल्म प्रोड्यूसर के तौर पे या ड्रामा प्रोडक्शन वगैरह? नहीं, इसने मुझे डाला है जब से, मतलब ये था, मैंने ही ये इकरा प्ले स्टार्ट करवाया, मैंने ही अपनी इन्वेस्टमेंट से काम करवाया है, ये जो स्टार्टिंग की है जितनी भी, तो आहिस्ता मतलब मैं ही उनको स्टार्ट कोई करता। फिल्म प्रोड्यूस की है कि नहीं? नहीं नहीं, इसने इकरा प्ले स्टार्ट किया था। सीरियल? जी हाँ, सीरियल, जो उसी 2008 की बात है, स्टार्टिंग में जनवरी फरवरी की बात है, तब स्टार्ट किया था। तो वो अभी मेरा ख्याल खत्म हो चुका है, वो भी मतलब वो उसी के पास है, 26 एपिसोड का है। उसमें कौन कौन है? उसमें ये है, क्या इसका नाम अपना है, खानदान है, सुना इसका भर्ती- अपना खानदान है, इसकी माँ राहील है, इसके अलावा वो क्या नाम है, वो मोमर के नहीं है, वो दूसरे कराची का लड़का है, उसका नाम ही मैं भूल गया हूँ, क्योंकि मैं हुमायूं सईद है, मुस्तफा कुरैशी साहब है, और इसके अलावा मतलब कई ऐसे एक्ट्रेस हैं लड़की मतलब शामिल है, जिसमें इसकी बहनोई शामिल है, उसने कॉज की, इसका भाई शामिल अच्छा, है। वो आपको प्यार से क्या कह के बुलाती थी? मुझे मियां या- मेरा नाम से अतीक ही बुलाती थी। पहला झगड़ा या पहली टेंशन या पहली चक जी हाँ, या तलखी तुर्शी जो भी है, जी जी जी। वो कब, कहाँ और किस वजह से हुई? उसकी टेंशन ये थी कि मैं डाइवोर्स करूं अपने बच्चों को, अपनी बीवी को,
उसकी पहले टेंशन ही ये थी, डे 1 से लेके एंड तक वो यही समझती थी, जबकि मैंने उससे प्रॉमिस किया था ये बात बड़ी सच्ची है वैसे कि औरत की सबसे बड़ी दुश्मन औरत है। तो मैंने यही उससे प्रॉमिस किया था कि मैं ये दुनिया की इधर हो जाए, मैं अपने बच्चों को नहीं छोड़ सकता, क्योंकि मैं अपनी बीवी को नहीं छोड़ सकता। उनके होते ही मैंने शादी की, उनके नॉलेज में भी है, ये तुम्हारे नॉलेज में भी। मैं क्यों उनको डाइवोर्स करूं, मैं क्यों रखूं? जब तुम कभी इधर रहती हो कभी उधर रहती हो, तुम कोई मतलब किसी जगह टिको तो तभी है ना। तो मैं यानी वो टिकती तो आप उनको छोड़ देते? नहीं, मैं क्यों छोड़ देता? मैंने तो इसलिए शादी मतलब इसलिए नहीं की थी, उसके इसलिए की थी कि वो एक घर की औरत बन के रहे। मैं पाकिस्तान में आता था अक्सर, अपना बिजनेस ट्रिप्स पे आता था, चलो ये इधर रहे वो उधर रहे दुबई में, मतलब एक लोगों की 4-4 बीवियां इस्लाम में जायज है, आप उसको भी रखें इसको भी रखें। मैं इन्होंने इस्लाम का सहारा लिया है कि वो 2 रख लें। जी अच्छा, नहीं मुझे बताएं कि अब आपकी जो पहली वाइफ है, जी एक्सक्यूज मी जी सर, उनका क्या रिएक्शन है और आपके बच्चों की एज क्या है? मेरी बेटी जो 10 साल 9+ की है, और एक 7+ की है, और एक 4+ की है, और एक छोटा बेटा 1.5 years का है। अच्छा, जाहिर है उसको तो अभी नहीं आपका गिरेबान पकड़ सकेगा, वो तो बड़ा होकर निपटेगा इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। नहीं, जो बच्चियां भी खैर अभी छोटी हैं, ना समझ है। आपकी जो फर्स्ट वाइफ है जी उनका रद्द अमल क्या है? नहीं, उनका रद्द अमल यही है कि हाँ भी इसको सिलसिले को ख़त्म करो, ये जो छिड़ गया है काफ़ी दिनों से, वो मतलब काफ़ी टेंशन में है, बच्चे भी सारे स्ट्रेस में हैं, और उनकी मतलब मैं खुद भी स्ट्रेस में हूँ कि इतना मतलब स्ट्रेस में रहता हूँ कि ये तब ख़त्म ही नहीं हो रहा। ना मुझे कोई शौक है बिजनेस में, इस शोबिज़ में आने का, ना मुझे कोई आइडिया है कि मैं इसमें जहाँ आज बैठा हूँ। वो तो ये कहती रही है कि एक्टर बनने का शौक था। नहीं, वो तो सारे हर बंदे को मकसद एक्टर बना रही है, कभी किसी को सहेल को भी बना रही है, जो वो इंडिया में जो है क्या सैफ, उसको भी बना रही। सबको तो एक्टर बनने का शौक नहीं है ना। अच्छा, मैं बहुत सारी चीजें हैं जिन्हें कानूनी तौर पे बैन नहीं किया जा सकता, अदरवाइज ऐसा आदमी उठ के कहता है मैंने मुल्क का नाम रोशन किया है। जी बिल्कुल। उसने अंधेरा नाम अंधेरा किया होता है। जी बिल्कुल। और वो कहता है मैंने मुल्क का नाम रोशन किया, पंजाब की बेटी, वो यही रह गई पंजाब की बेटी। बस देख लें जी, इसके कारनामे देख लें, पंजाब की बेटी के कारनामे, इंडिया में क्या क्या किया आपको भी नॉलेज में है, और इसके जो भी सारे चर्चे। अच्छा, दोबारा तो इस तरह का एडवेंचर करने का प्रोग्राम नहीं है? नहीं सर, ऐसा मतलब ये फर्स्ट एंड लास्ट है, जो हो गया वो हो गया, इसका भी काफी हो गया इसकी, मतलब मैं समझता हूँ मेरी ही इतनी बदनामी हुई है, उसको क्या फर्क पड़ेगा? फर्क तो मुझे पड़ा है ना। एग्जैक्टली। मेरी फैमिली, मेरे बच्चों, सब में मैं मतलब आ चुका हूं। बड़ी खूबसूरत बात है ना कि बेइज्जती उनकी होती है जिनकी कोई इज्जत हो। जिनकी तो फर्क तो मुझे पड़ा, मेरे बिजनेस को सब लोगों को, हर बंदा बुरा ही कहता है, मतलब कोई अच्छाई में तो कोई नहीं कह रहा कि मेरा नाम बन गया, मैं मुझे क्या मतलब मिलेगा। अच्छा, इसमें अपना उनका संगीता बीबी का क्या रोल है? संगीता बीबी का यही रोल है कि वो सुलह सफाई पे पड़ी हुई है कि वो के एक दूसरे के साथ पैचअप किया जाए। वो जब इस बात पे बड़ी पॉजिटिव बात है। जी बिल्कुल, वो चाहती है कि हाँ भी दोनों को मामले को सेटल किया जाए, लेकिन वो अंदर खाते सेटल करते हैं कि मैं बीवी हूँ, मैं मानती हूँ, लेकिन मैं मीडिया के सामने नहीं आके कहती। तो मैंने कहा फिर ये क्या बात हुई भी। अरे एक और बड़ी दिलचस्प बात है कि वो जो बार बार कह रही है कि जी मुझे कत्ल कराना है और मुझे आसिफ जरदारी साहब प्रोटेक्शन दें। आसिफ जरदारी साहब बेचारे किस किस को प्रोटेक्शन दें? सही कह रहे हैं। आटा सवार है, बिजली सवार है, चीनी सवार है, दहशतगर्दी सवार है, जी हाँ, पाकिस्तान के लॉ एंड ऑर्डर सवार है। वो एक बंदा बेचारा, अब वो इसको भी प्रोटेक्शन दे। ये क्या है इसमें? ये सरासर गलत कर, जो भी करी ये गलत करी है, ये नाजायज है। ऐसे ही मतलब ये निकाह से हट के दूसरी साइड पे लोगों की तवज्जो दिलाती है। मेन वजह यही है कि लोग मतलब उसमें घुसे और निकाह का जो सीन है वो हट जाए। जी अबरार, आप जाके तो जल्दी वापस आ जाना, निकलना भी है यार आज। हाँ, एक जगह जाना है आप जरा ना। अब ये पता नहीं कि आपकी शादी की खुशी में है या इस झगड़े की खुशी में ढोल बजा रहे हैं। ईद का चक्कर है, ईद का। हसन साहब हमारे साईं हैं, जरा इनको महफिल जमा के दिखाओ आज।